बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप जानते हैं और बहुत मुमकिन है कि आप इस तजर्बे से गुज़र रहे हों, और ये तजुर्बा है कि इंसान जो है वो हर वक़्त कुढ़ता रहता है, हर वक़्त कुढ़ता रहता है। और किस बात पे कुढ़ता रहता है कि फ़लाँ इंसान जो है उसने यूँ किया, फ़लाँ इंसान ने यूँ किया, फ़लाँ इंसान ये कर रहा है, फ़लाँ इंसान वो कर रहा है, फ़लाँ इंसान कहीं ये ना कर दे, फ़लाँ इंसान कहीं वो ना कर दे। गोया कि एक इंसान की जो ज़िंदगी है वो हर वक़्त, और या एक इंसान की ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा, इंसानी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा इस काम के अंदर गुज़र जाता है कि जी दूसरे इंसानों ने क्या किया, दूसरे इंसान क्या कर रहे हैं और दूसरे इंसान क्या कर देंगे। और फिर इंसान उसको कह लें कि अपनी सारी तवानाई, अपनी बहुत सारी तवानाई, अपना बहुत सारा वक्त और इस काम के अंदर सर्फ करता है, और इस काम को सिर्फ इस काम के अंदर मसरूफ़ रहने में एक इंसान के ब्रेन के जो न्यूरॉन्स हैं वो जड़ते रहते हैं, और एक इंसान के आसाब कमज़ोर होते रहते हैं, और एक इंसान का जिस्म कमज़ोर होता रहता है, और एक इंसान की विल पावर, एक इंसान की क़ुव्वत इरादी, एक इंसान का और एक इंसान के लिए अपनी प्लानिंग के बारे में वक्त होना, अपने प्लानिंग को अमल में लाने, अपनी प्लानिंग पे अमल करने के बारे में वक्त कम रह जाता है। ये सारी बातें हैं। अगर हम ये चाहते हैं, अगर हम ये चाहते हैं कि हम इस अज़ाब से बाहर निकल आएँ, सच पूछें ये एक अज़ाब है, सच पूछें ये एक सेल्फ़ टॉर्चर का एक बड़ा आप कहें कि मुअस्सर ज़रिया है। अगर कोई इंसान चाहता है कि वो सेल्फ़ टॉर्चर जो है वो अपनी ज़ात को टॉर्चर करता रहे, तो इस काम के लिए इतना मुअस्सर और क्या तरीका हो सकता है कि जितना मुअस्सर तरीका ये है। और इस तरीके पे अमल करने में एक इंसान जो है वो अपने आप को इस गलत फहमी का भी शिकार रखता है, इस खुश फहमी का भी शिकार रखता है कि मैं तो अपना बड़ा हमदर्द हूँ, मैं तो अपने बारे में बहुत फ़िक्रमंद रहता हूँ, मैं अपने बारे में आप कहें कि जी बहुत ही केयरफुल और बहुत ही कॉशियस इंसान हूँ। ये वो बातें हैं कि जो ये वो धोखा है, ये वो एक तरह का सेल्फ़ डिसेप्शन है, जिस सेल्फ़ डिसेप्शन के तहत जिस अपनी ज़ात के साथ धोखा भी इंसान कर रहा होता है, और ये धोखा अनजाने के अंदर, ये धोखा लाइल्मी के अंदर, ये धोखा इग्नोरेंस की वजह से एक इंसान अपनी ज़ात के साथ करता है। और इस धोखे के दौरान जो है इंसान क्या है कि इंसान अपनी ज़ात को टार्चर करने के अंदर लगा रहता है, और ज़ात को टार्चर करने का मैंने अर्ज़ किया इससे ज़्यादा और क्या मुअस्सर ज़रिया हो सकता है कि जितना मुअस्सर ज़रिया जो है वो सेल्फ़ टार्चर का ये है। लिहाजा अगर हम ये चाहते हैं कि हम इस अपने आप को, अपनी ज़ात को एक टॉर्चर सम सिचुएशन जो है, एक अपने आप को एक धोखा दही वाला जो काम है, अपने आप को एक अज़ियत के अंदर रखने वाला काम जो है, उस काम से बाहर निकलें। हाँ, एक बात है, और वो ये है कि जब तक आप ये समझें कि एक इंसान अपनी फ्रीडम को इस्तेमाल कर रहा है, आपने उस फ्रीडम को लेट देम यूज़ देयर फ्रीडम विद द फ्री विल, वो अपनी आज़ादी को इस्तेमाल करें, और जो डिसीजन जो हैं, जो फ़ैसले जो हैं, और जो एटीट्यूड जो है, और जो रवैया जो है वो इख्तियार करना चाहते हैं, आप उस रवैये को इख्तियार करने दें। लेकिन आप उस रवैये के अगेंस्ट जो है आपने अपनी ज़ात को टॉर्चर नहीं करना। और आप सच पूछें तो ज़हानत का तकाज़ा ये है, अक्लमंदी का तकाज़ा ये है कि उसको कॉन्फ्रंट भी ना किया जाए, ना सिर्फ ये कि हमने उसके
ٹارچر نہیں اپنے آپ کو کرنا، چونکہ ہم نے اس بات پہ یہ ٹارچر کرنا کیا ہوتا ہے، یہ تو کڑتے رہنا جو ہے وہ ایک سیلف ٹارچر ہے۔ یہ سیلف ٹارچر جو ہے ایکچولی ایک انسان جب کڑتا رہتا ہے تو وہ سیلف ٹارچر کر رہا ہوتا ہے، اور یہ سیلف ٹارچر جو ہے ہمیں اس سے باہر نکلنا ہے۔ ہمیں اس بات پہ کڑتے رہنا نہیں ہے کہ جی فلاں انسان نے یہ کیوں کیا، اور ہمیں انہیں کانفرنٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، بڑے سینسیبل انداز کے اندر اور بڑے محتاط انداز کے اندر اگر ایک انسان دوسرا انسان فولشنس کا مظاہرہ کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لازماً ہم نے بھی فولشنس کا مظاہرہ ہی کرنا ہے۔ اگر وہ احمقانہ رویوں کو اپنائے ہوئے ہے تو ہم نے بھی احمقانہ رویے ہی اپنانے ہیں۔ یہ جو ٹٹ فار ٹیٹ کا جو پرنسپل ہے، ٹٹ فار ٹیٹ کا پرنسپل جو ہے وہ بالکل ہی لو لیول کی عقل کے مالک جو ہیں، جو بہت ہی کم عقلی کا شکار ہیں، یہ ان افراد کے لیے ہے۔ ایک سینسیبل افراد کے لیے ٹٹ فار ٹیٹ کا فارمولہ نہیں ہے۔ ایک سینسیبل افراد کے لیے سینسیبل بیہیویئر جو ہے اور سینسیبل ایٹیٹیوڈ جو ہے ہمیں اکثر موقعوں پہ ہمیں کانفرنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ ہم نے اس کو لیٹرل انداز کے اندر، ہم نے اس کو ایک ایسے ٹیکنیکل انداز کے اندر، ایک ایسے سینسیبل انداز کے اندر ہم نے اس کو فیس کرنا ہوتا ہے کہ جو سینسیبل ایٹیٹیوڈ جو ہے، جو ایک معقول رویہ جو ہے، جو افورڈیبل ہے، جو سسٹینیبل ہے، کہ جس کو ہم برداشت کر سکیں، کہ جس کو ہم قائم رکھ سکیں، ایک ایسا رویہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ اور میں نے عرض کیا کہ بیشتر مواقع کے اوپر اگنور کر دینا، نظر انداز کر دینا ہی بہترین رویہ ٹھہرتا ہے۔ ایک انسان خود ہی سمجھ جائے گا اور اس کو لوگ بھی ریئلائز کرائیں گے، اور ایک وقت آئے گا کہ وہ اپنی حماقت کو اور اپنی فولشنس کو وہ کوسے گا کہ میں نے ایسا کیوں کام کیا، بشرطے کہ اس کو کبھی ہوش آ جائے، اس کو کہیں عقل آ جائے۔ لیکن اس کو ہوش آئے نہ آئے، اس کو عقل آئے نہ آئے، ہم نے کم سے کم ہم نے ایک سینسیبل رویہ جو ہے، ہم نے ایک معقول اور ایک ماڈریٹ رویہ جو ہے ہم نے اس کو لازم اپنانا ہے۔ ایک ایسا رویہ میں نے عرض کیا کہ جس کو ہم افورڈ کر سکیں، کہ جس کو ہم برداشت کر سکیں اور جس کو ہم کنٹینیو بھی کر سکیں۔ بات ایک وقت کی نہیں ہوتی۔ ایک وقت انسان طیش کے اندر آ کر بہت ہی احمقانہ سٹیپ لے لیتا ہے، اور عموماً یہ وہ سٹیپ ہوتا ہے کہ انسان کے پچھتاوے کا سبب بنتا ہے، ایک انسان کے ریپینٹ اور ریگریٹ کرنے کے سبب بنتا ہے۔ آج ہم ایک بات طے کر لیں کہ ہم نے لوگوں کی باتوں کے اوپر کڑنا بند کر دینا ہے۔ ہم نے سیلف ٹارچر والا جو رویہ ہے، ہم نے سیلف ٹارچر والے رویے کو ابینڈن کرنا ہے، اور ایک سینسیبل، ایک معقول اور ایک ماڈریٹ اور ایک سسٹینیبل رویہ اختیار کرنا ہے۔ ایک ایسا رویہ کہ جس کے اندر معقولیت ہو، کہ جس کو ہم برداشت کر سکیں اور جس کو ہم کنٹینیو یا جس کو ہم جاری بھی رکھ سکیں۔ اتنی سی بات ہے، بات کڑنے کی ہے، بات سیلف ٹارچر کی ہے۔ اس بات کو جب تک ہم یہاں پہ اپنا وقت اور توانائی ضائع کرتے رہیں گے، آپ یقین کیجئے گا کہ ہم جو پروڈکٹیو قوم ہیں، جو اہمیت کے حامل کام ہیں، ہم اس سمت کے اندر آ نہیں پائیں گے، اور اس سمت کے اندر جب تک ہم نہیں آ پائیں گے، ہماری ترقی کا سفر جو ہے، ہماری جو ڈیولپمنٹ کا سفر ہے، وہ سٹارٹ نہیں ہونے والا، اور وہ کنٹینیو بھی نہیں رہ پائے گا۔